अस्सलामुअलैकुम। जी टीवी न्यूज़ के साथ मैं हूं सबा शहजाद। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले आपको बताएंगे किसान कार्ड पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। दरख्वास्त शहरी मशकूर हुसैन ने नदीम सरवट एडवोकेट की वसातत से दायर की है। दरख्वास्त में वज़ीर आला पंजाब हुकूमत और नवाज शरीफ फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि वज़ीर आला मरियम नवाज ने नवाज शरीफ की तस्वीर के साथ किसान कार्ड की मंजूरी दी है। इस हवाले से मजीद जानते हैं, ज़ैनुल आबिदीन ने हमें ज्वाइन किया है। ज़ैन, बताइएगा इस खबर से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, किसान कार्ड पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। दरखास्त शहरी मशकूर हुसैन ने नदीम सरवर एडवोकेट के वसातत से दायर की है। दरखास्त में जिला पंजाब हुकूमत और नवाज शरीफ को फरीक बनाया गया है, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने नवाज शरीफ की तस्वीर के साथ किसान कार्ड की मंजूरी दी। पब्लिक फंड्स ज़ाती तशहीर के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकते। किसान कार्ड पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाना आईन और कानून की खिलाफ वर्जी है। कौमी खजाने को ज़ाती तशहीर के लिए इस्तेमाल करना सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के भी खिलाफ वर्जी है। उन्होंने दरखास्त में इस्तदा की है कि अदालत पंजाब हुकूमत को नवाज शरीफ की तस्वीर वाले किसान कार्ड जारी करने से रोके। किसान कार्ड पर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाने पर आने वाले जो अखराजात हैं नवाज शरीफ से वसूल किए जाएं, जबकि लाहौर हाई कोर्ट दरखास्त के हतमी फैसले तक किसान कार्ड की प्रिंटिंग रोकने का हुक्म दे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ैनुल आबिदीन, आप हमें अपडेट कर रहे थे। महकमा खुराक सिंध के करप्ट एहलकारों का नया कारनामा सामने आ चुका है। खराब गंदम का पेश किया गया रिकॉर्ड भी गलत निकला है। इस हवाले से मजीद जानते हैं जमजम सईद से। जमजम, बताइएगा। जी देखिए, महकमा खुराक के करप्ट एहलकारों का एक नया कारनामा सामने आया है, जिसमें महकमा खुराक के करप्ट मुलाजमीन ने कौमी खजाने को 3 अरब 22 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया है। ये एक तहकीकाती रिपोर्ट है जो सामने आई है, जिसमें महकमा खुराक ने 2022 के बारिशों से गोदामों में जो गंदम खराब होने का रिकॉर्ड था वो पेश किया, जो कि बिल्कुल गलत निकला है। क्योंकि सिंध के मुख्तलिफ गोदामों से पिछले साल में जो है 3 लाख से ज्यादा गंदम की बोरियां जो है चोरी की गई थी, जिनकी मालियत 3 अरब से ज्यादा बनती थी। और महकमा खुराक के जो मुलाजमीन थे उनकी जानिब से 2022 की बारिशों का गलत फायदा उठाया गया। तहकीकाती रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ हुआ है कि महकमा खुराक के एहलकार ने जो है गंदम की चोरी की है और स्मगलिंग में जो है वो बराह रास्त मुलविस है। चोरी होने वाले गंदम की जगह खराब गंदम में मिट्टी और पत्थर मिलाकर जो है रिकॉर्ड पेश करने की कोशिश की गई, लेकिन सरासर नाकाम रहे। और इसके साथ ही निगरान वज़ीर सिंध के हुक्म पर नए चेयरमैन ने मुआयना टीम के रुकन की सरबराही में मुकम्मल तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आला सिंध को भिजवाने की मंजूरी दी थी। मुतल्लिका हुकाम ने तहकीकाती रिपोर्ट में तमाम तर तफसीलात सामने आ गई हैं। जमजम सईद हमें अपडेट कर रही थी, आपका शुक्रिया। लाहौर सर्विसेज अस्पताल के इंतजामी ओहदे पर मुबैना करप्शन, रिश्वत खोरी और लूट मार का इंकशाफ हुआ है। इस हवाले से मजीद जानते हैं, वकार शौकत ने हमें ज्वाइन किया है। वकार, बताइएगा इस खबर से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, लाहौर के सर्विस अस्पताल के इंतजामी ओहदे पर मुबैना करप्शन, रिश्वत खोरी और लूट मार का इंकशाफ हुआ है। MS सर्विस अस्पताल डॉक्टर मुनीर मदद का ओहदे के मुबैना नाजायज इस्तेमाल का ये इंकशाफ है। जराये का कहना है कि MS सर्विस अस्पताल ने किक बैक की खातिर बिला जवाज सर्जिकल ग्लव्स खरीद लिए, जबकि तफसीलात भी सामने आ चुकी हैं। डॉक्टर मुनीर मलिक ने 8 करोड़ 31 लाख 60 हजार के ग्लव्स महंगे दामों खरीदे। रिपोर्ट में बताया गया है कि फरवरी में 7 करोड़ के बजट में से 3 करोड़ 28 लाख के सर्जिकल ग्लव्स जो है वो खरीदे गए। इसी तरह मार्च में 4 करोड़ से ज्यादा बजट में से 1 करोड़ 17 लाख के सर्जिकल ग्लव्स जो है वो खरीदे गए। MS सर्विस अस्पताल ने किक बैक की खातिर फौरी तौर पर 5 करोड़ 13 लाख 69 हजार की जो है वो अदायगी भी कर दी। जराये का कहना है कि सर्विस अस्पताल के बेशतर ऑपरेशन थिएटर्स रिवैम्पिंग की वजह से बंद है। इसी तरह सर्जिकल ग्लव्स सिर्फ ऑपरेशन थिएटर में इस्तेमाल होते हैं, जबकि जानलेवा अद्वियात के बजाय जो है वो महंगे सर्जिकल ग्लव्स खरीद लिए गए हैं। इस तमाम वाकया के बाद जो है वो वजीर सेहत की जानिब से भी नोटिस लिया गया है कि तमाम चीज़ की तहकीकात की जाएगी और मुकम्मल तौर पर ऑडिट करवाया जाएगा। जी, नोटिस ले लिया गया है। वकार शौकत हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।
شجاع آباد میں 2 تحصیلوں کا سفری بوجھ اٹھانے والا واحد ریلوے اسٹیشن بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ ڈیوٹی کے اوقات میں دفاتر کو تالا لگا ہونے سے مسافر پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ متعدد ٹرینز کا سٹاپ ہونے کے باوجود اس کا کوٹا نہ ہونے سے مسافر مشکلات سے دوچار ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتائیں گے عتیق الرحمان۔ عتیق بتائیے گا۔ شجاع آباد اور جلال پور تحصیل کا سفری بوجھ اٹھانے والا شجاع آباد کا ریلوے اسٹیشن ویرانی کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ یہاں پر آنے والے مسافروں کے لیے کافی دشواری کا سامنا ہے۔ شجاع آباد ریلوے اسٹیشن پر متعدد ٹرینوں کا سٹاپ تو دیا گیا ہے، مگر کوٹا نہ ہونے سے عوام کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ ذکر ایکسپریس کا کوٹا دیا گیا جن میں سے 44 برتھیں اور 10 سیٹیں جو ناکافی ہیں، جبکہ ہزارہ عوامی اور خیبر میل کا سٹاپ تو ہے، مگر کوٹا نہ ہونے کی وجہ سے مسافروں کو ملتان یا دیگر شہروں کی طرف جانا پڑتا ہے، جبکہ آنے والے مسافروں کے لیے یہاں پر بیٹھنے کے کوئی خاطر خواہ انتظامات بھی نہیں کیے گئے، جبکہ رات کی تاریکی میں روشنی کے انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے یہ اسٹیشن ویرانی کا منظر پیش کرتا ہے، جبکہ واش روم تو بنایا گیا مگر اس کے دروازے کو بھی تالا لگا ہوا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ صبح کے وقت ٹرین کی ٹکٹ لینے کے لیے جب آتے ہیں تو ٹکٹ گھر کو تالا لگا ہوتا ہے، کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑتا ہے، جبکہ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریلوے اسٹیشن پر جو بنیادی سہولیات ہیں ان کو پورا کیا جائے اور اسٹیشن پر جو دفاتر کو تالا لگا ہوتا ہے اس کو مکمل فعال کیا جائے۔ جی اور خبر یہ ہے کہ چشتیاں میں رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ویسے چشتیاں شہر اور گردونواں میں بیکاریوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں تاجر اور شہری سخت ذہنی اذیت کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتائیں گے ملک کاشف بتائیے گا۔ جی بالکل، جیسے جیسے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ اپنے اختتام پذیر ہو رہا ہے تو ویسے ہی چشتیہ شہر اور گرد و نواح میں پیشہ وار بگاریوں کی تعداد میں جو ہے وہ مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس سے تاجر اور شہری جو ہے وہ ذہنی اذیت میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ تو میرے ساتھ اس وقت تاجر موجود ہے، مزید ہم ان سے جانتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمضان المبارک جو ہے اختتام پذیر ہے، اسی طرح جو پیشہ ور بکاری ہیں چشتیوں کے اندر ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ صبح دوپہر شام وہ تاجروں کو تنگ کرتے ہیں، کاروبار میں خلل ڈالتے ہیں، اور اپنے جب ان کو پیسے نہ دیں تو وہ ضد کرتے ہیں اور چیزیں بھی اٹھا لیتے ہیں کئی دفعہ۔ اور انتظامیہ سے ہماری گزارش ہے کہ ان پیشہ ور بگاریوں کو روکا جائے اور ان کے جو ہے نا سدے باب کیا جائے تاکہ تاجر جو ہے وہ سکون سے اپنے آرام سے اپنے بچوں کے لیے روزی کما سکیں۔ جی جیسا کہ آپ نے تاجر کی بات سنی، ان کا یہ کہنا تھا کہ پیشہ وار بکاریوں نے جو ہے وہ شہر کو جو ہے وہ تنگ کیا ہوا ہے، تو جو خریدار آتے ہیں ان کو بھی تنگ کرتے ہیں، تو ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ جی حیدرآباد میں ماہ رمضان کے دوسرے عشرے میں بھی کھجور کی قیمت میں کئی گنا اضافہ کر دیا گیا۔ شہری کھجوروں کی قیمتیں بڑھنے پر پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں عامر زیدی۔ رمضان المبارک رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے۔ روزہ افطار کرنے کے لیے تمام پھلوں پر کھجور کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ روزہ افطار کرنے کے لیے کھجور سنت رسول ہے، لیکن یہ مہنگی ہونے کے باعث روزے دار کی دسترس سے باہر ہے۔ کھجور سے روزہ کھولنا سنت رسول میں شامل ہوتا ہے، لیکن لگتا ہے یہ سنتیں بھی اب لوگوں کو چھوڑنی پڑیں گی۔ کھجور کی قیمتیں لوگوں کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں۔ ایک معمولی سی چیز والی کھجور، اس کی قیمتیں آسمانوں سے بھی اونچی چلی گئی ہیں۔ لگتا ہے اب لوگوں کو اوپر جا کر ہی کھجور سے روزہ کھولنا پڑے گا۔ 450 روپے کلو، ابھی 1000 روپے کلو ہو گیا۔ بے پناہ مہنگائی بڑھائی جا رہی ہے، ہر چیز بھی مہنگائی ہے، اور جو گورنمنٹ ہے اس پہ کوئی دیکھ بھال نہیں کر رہی ہے۔ اچھی کھجور 1000 1200 900 روپے کم سے کم مل رہی ہے، تو غریب آدمی کہاں سے اس کو افورڈ کر پائے گا۔ کھجور بے شمار فضیلتوں کے ساتھ ساتھ بے شمار بیماریوں سے بھی شفا دیتی ہے۔ بنیر میں پیر بابا کے مزار کے احاطے میں واقع تاریخی مسجد آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ یہ مسجد فن تعمیر کا عظیم شاہکار ہے۔ سلیم خان بنیری رپورٹ کریں گے۔ بنیر کے سید المعروف پیر بابا کے مزار کے احاطے میں واقع مسجد پیر بابا فن تعمیر کا نادر نمونہ ہے۔ مسجد کی بنیاد 1838 میں بزرگ شخصیت حضرت سید پائند شاہ المعروف چڑی بابا اور موجودہ ایم پی ریاض خان کے دادا میجر سکندر نے رکھی تھی۔ تاہم ریاست سوات کے بادشاہ میاں گل عبد الودود نے 1965 میں اس میں توسیع کر کے نئے سرے سے تعمیر کرائی۔ مسجد کے صحن میں سفید سنگ مرمر اور پانی کا حوض بھی دیکھنے والوں کے لیے توجہ کا مرکز بنے رہتے ہیں۔ یہ مسجد مغل طرز تعمیر پر بنائی گئی ہے، اور اس میں زیادہ تر چونا استعمال کیا گیا ہے، چونے کے ساتھ خشت ہے، اور سریا کا بہت کم استعمال کیا گیا ہے۔ 2010 میں جو زلزلہ ہے شدید زلزلہ، اس کی وجہ سے اس کے مینار میں، اس کے کارنر میں کافی
क्रैक्स आई हैं और अब पिछला हिसाब आपने देखा हुआ भी वो काफ़ी हालत उसकी मखदूश है। तो हम हुकूमती वक्त से और मुतालिका MPA से और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मुतालबा करते हैं कि इसके लिए कुछ फंड का बंदोबस्त करें। बुनेर की इस तारीखी इमारत को जलजले और दहशतगर्दी का सामना रहा है, ताहम ज़िला इंतजामिया और मुतल्लिका इदारों की अदम दिलचस्पी के बायस मस्जिद की दीवारों में दरारें पड़ चुकी हैं, जिनकी मरम्मत इंतहाई ज़रूरी है। सलीम खान, GTV न्यूज़, बुनेर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए GTV न्यूज़।